सवाल है 40 ना करने से रूह परेशान रहती है। जवाब है नहीं, असल चीज मरहूम के लिए दुआ और नेक आमाल हैं। सवाल है अगर छींक आए तो काम रोक देना चाहिए। जवाब है नहीं, छींक अल्लाह की नेमत है, बुरा शगुन नहीं। सवाल है झाड़ू से किसी को मारने से नहुसत आती है। जवाब है नहीं, लेकिन इखलाकन किसी को नहीं मारना चाहिए। सवाल है रात को पीपल के दरख्त के नीचे बैठने से जिन आ जाते हैं। जवाब है नहीं, मगर जंगली मकामात पर एहतियात करनी चाहिए। सवाल है हाथ पर खारिश हो तो पैसे मिलते हैं। जवाब है नहीं, ये महज एक वहम है। सवाल है उल्लू के बोलने से नहुसत आती है। जवाब है नहीं, ये महज पुरानी कहानियां हैं। सवाल है कौन सी सब्जी खाने से जिस्म की हड्डियां मजबूत होती हैं। जवाब है टमाटर खाने से। सवाल है कौन सी चीज बुरी मौत से बचाती है। जवाब है सदका बुरी मौत से बचाता है। सवाल है कौन सी चीज याद करने वाला जन्नत में जाएगा। जवाब है अल्लाह के 99 नाम याद करने वाला। सवाल है कौन सा पौधा घर में हो तो वहां खुशियां आती हैं। जवाब है गुलाब का पौधा हो तो खुशियां आती हैं। सवाल है कौन सा फरिश्ता दिन में 2 मरतबा इंसान के घर आता है। जवाब है हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम। सवाल है कौन सा गुनाह ऐसा है जिसकी तौबा कबूल नहीं होती। जवाब है खुदकुशी। सवाल है कौन सा जानवर है जिसका जिक्र कुरान मजीद में है। जवाब है कुत्ता। सवाल है कौन सा फूल सूंघने से जिस्म की थकावट दूर हो जाती है। जवाब है रात की रानी की खुशबू सूंघने से। सवाल है कौन से नबी थे जिनकी दुआ से चश्मों, दरियाओं और नहरों का पानी खून बन गया था। जवाब है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। सवाल है कौन से नबी थे जिन्होंने कभी कोई पेशा नहीं अपनाया था। जवाब है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। सवाल है कौन सा कौमी तराना ऐसा है जिसमें अल्फाज नहीं हैं। जवाब है स्पेन का कौमी तराना। सवाल है घर में किस जगह कपड़े लटकाने से इंसान बीमार हो जाता है। जवाब है वॉशरूम में लटकाने से। सवाल है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शैतान किस नाम से पुकारता था। जवाब है अब्दुल कहार के नाम से। सवाल है नमाज किस तरीके से पढ़ने से इंसान पर मुसीबत आती है। जवाब है दिखावे की नमाज पढ़ने से। सवाल है हमारे घर में किस कीड़े का ज्यादा होना जादू की अलामत हो सकता है। जवाब है चींटियों का ज्यादा होना। सवाल है वो कौन सी 3 ग़िज़ाएं हैं जो मर्दाना ताकत खत्म कर देती हैं। जवाब है दान, तली हुई रोटी और कच्ची रोटी। सवाल है वो कौन सा गुनाह है जिसकी तौबा कबूल नहीं होती। जवाब है खुदकुशी। सवाल है वो कौन सा नबी था जिसे सबसे ज्यादा खूबसूरती दी गई।
جواب ہے حضرت یوسف علیہ السلام۔ سوال ہے قرآن مجید میں روح الامین کا لقب کس کے لیے استعمال ہوا؟ جواب ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے لیے۔ سوال ہے ناخن اور غیر ضروری بال کاٹنے کی آخری مدت کیا ہے؟ جواب ہے 40 دن آخری مدت ہے۔ سوال ہے وہ کون سی جگہ ہے جہاں خرید و فروخت جائز نہیں؟ جواب ہے مسجد میں۔ سوال ہے مسجد قباء کا ذکر قرآن مجید کی کس سورت میں ہے؟ جواب ہے سورۃ توبہ میں۔ سوال ہے حضرت آدم علیہ السلام کے منہ سے پہلا کلمہ کون سا نکلا؟ جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام کے منہ سے پہلا کلمہ الحمدللہ نکلا۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ مسلمان بھائی کی بیماری پر کیا کرنا واجب ہے؟ جواب ہے مریض کی عیادت کرنا۔ سوال ہے اللہ تعالیٰ نے کس نبی کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا؟ جواب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ سوال ہے روزے دار کی کون سی دعا کبھی رد نہیں ہوتی؟ جواب ہے افطاری کے وقت جو دعا مانگی جاتی ہے۔ سوال ہے کھانا کھانے کے فوراً بعد چائے پینے سے کون سی بیماری لاحق ہوتی ہے؟ جواب ہے ہڈیوں کی بیماری لاحق ہوتی ہے۔ سوال ہے کون سی نماز کو چھوڑنا ایسا ہے گویا سب کچھ تباہ ہو گیا؟ جواب ہے عصر کی نماز۔ سوال ہے کون سی برائی اگر ذرہ برابر بھی انسان میں ہو تو وہ انسان جنت میں نہیں جا پائے گا؟ جواب ہے غرور اور تکبر۔ سوال ہے کون سی چیز عورت کو جلدی بوڑھا کر دیتی ہے؟ جواب ہے غم اور پریشانی۔ سوال ہے کس جانور کا گوشت کھانے سے انسانی ذہن تیز ہوتا ہے؟ جواب ہے مچھلی کا گوشت کھانے سے انسانی ذہن تیز ہوتا ہے۔ سوال ہے وہ کیا ہے جو ہم کھاتے ہیں لیکن اس کو دیکھ نہیں سکتے؟ جواب ہے قسم اور دھوکہ۔ سوال ہے دو سگی بہنوں سے شادی کرنا کیسا ہے؟ جواب ہے حرام ہے۔ سوال ہے وہ کون سا گناہ ہے جس کو کرنے سے انسان کا رنگ کالا ہو جاتا ہے؟ جواب ہے زنا کرنے سے۔ سوال ہے وہ کون سا جانور ہے جو آسمان کی طرف نہیں دیکھ سکتا؟ جواب ہے گھوڑا آسمان کی طرف نہیں دیکھ سکتا۔ سوال ہے دنیا میں سب سے پہلے کس چیز کے لیے قتل ہوا تھا؟ جواب ہے ایک عورت کے لیے ہوا تھا۔ سوال ہے دنیا میں سب سے پہلے کون سی سبزی اگائی گئی تھی؟ جواب ہے مٹر کی سبزی۔ سوال ہے وہ کون سا جانور ہے جو آنکھیں بند نہیں کر سکتا؟ جواب ہے مچھلی آنکھیں بند نہیں کر سکتی۔ سوال ہے کون سی عورت گھر پر ہو تو گھر والوں کی کوئی دعا قبول نہیں ہوتی؟ جواب ہے بد اخلاق عورت۔
سوال ہے کیا مرنے والے کو پتہ چلتا ہے کہ کسی نے اس کے لیے دعا کی ہے؟ جواب ہے ہاں، اس کو بتایا جاتا ہے۔ سوال ہے کتنے دنوں تک گھر بند رکھنے سے اس میں شیطان آ جاتے ہیں؟ جواب ہے ایسا کوئی بھی وقت مقرر نہیں جس وقت شیطان آ سکتے ہیں، اور یہ بھی ضروری نہیں کہ بند گھر میں ہی شیطان آ کر اپنا بسیرا کرے۔ سوال ہے کھانا کھاتے ہوئے دانتوں کے نیچے زبان آنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب ہے حقیقت میں یہ کوئی خاص چیز نہیں، یہ جلد بازی کی علامت ہے۔ سوال ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو کون سا لقب دیا گیا؟ جواب ہے آپ کو زہرا اور بطول کے القاب سے نوازا گیا جو پاکیزگی کی علامت ہیں۔ سوال ہے حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں کتنے دن رکھا گیا؟ جواب ہے حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں 3 دن اور 3 راتیں رکھا گیا۔ سوال ہے کس نبی کو ذوالنون کہا جاتا ہے؟ جواب ہے حضرت یونس علیہ السلام کو یہ لقب دیا گیا کیونکہ آپ مچھلی کے ساتھ آزمائے گئے۔ سوال ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو ذوالنورین کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب ہے آپ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بیٹیوں سے نکاح کیا، اس لیے یہ لقب ملا۔ سوال ہے قرآن پاک کی سب سے لمبی آیات کون سی ہے؟ جواب ہے سورہ بقرہ کی آیات 282 جسے آیت الدین کہتے ہیں، سب سے لمبی آیات ہے۔ سوال ہے حضرت داؤد علیہ السلام کو کون سا معجزہ عطا کیا گیا؟ جواب ہے آپ کو لوہے کو نرم کرنے اور خوبصورت آواز میں زبور پڑھنے کا معجزہ دیا گیا۔ سوال ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا نام کیا تھا؟ جواب ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا نام حضرت مریم علیہ السلام تھا جو پاک دامن تھیں۔ سوال ہے کون سا عمل جنت کے دروازے کھولنے کا سبب بنتا ہے؟ جواب ہے وضو کے بعد دعا کرنا جنت کے دروازے کھولنے کا ذریعہ بنتا ہے۔ سوال ہے روزہ کن گناہوں کا کفارہ بن سکتا ہے؟ جواب ہے روزہ چھوٹے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے اور دل کو پاکیزہ کرتا ہے۔ سوال ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے پسندیدہ غذا کون سی تھی؟ جواب ہے آپ کو شہد، کھجور اور جو کی روٹی سب سے زیادہ پسند تھی۔ سوال ہے حج میں صفا اور مروہ کے درمیان صحیح کیوں کی جاتی ہے؟ جواب ہے یہ حضرت ہاجرہ علیہ السلام کی قربانی کی یادگار ہے جو پانی کی تلاش میں دوڑے۔ سوال ہے قرآن میں کون سی سورہ دل کی سورہ کہلاتی ہے؟
जवाब है, सूरह यासीन को दिल की सूरह कहा जाता है क्योंकि ये दिल को सुकून देती है। सवाल है, क़यामत के दिन कौन सी चीज सबसे भारी होगी? जवाब है, नेक आमाल का वजन सबसे भारी होगा, खास तौर पर अच्छे इखलाक। सवाल है, हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को कितने साल तबलीग की? जवाब है, हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल अपनी कौम को अल्लाह की तरफ बुलाया। सवाल है, सबसे पहला कत्ल किस नबी के बेटे ने किया? जवाब है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल ने हाबिल को कत्ल किया। सवाल है, किस नबी ने ऊंटनी का मोजा दिखाया? जवाब है, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को ऊंटनी का मोजा दिखाया। सवाल है, कौन सी नमाज मेहराज की रात फर्ज हुई? जवाब है, 5 वक्त की नमाज मेहराज की रात अल्लाह ने उम्मत पर फर्ज की। सवाल है, क़यामत के दिन सबसे पहले कौन उठाया जाएगा? जवाब है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे पहले कब्र से उठाया जाएगा। सवाल है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले किस शहर की तरफ हिजरत की? जवाब है, आपने मक्का से मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत की, जो इस्लाम का मरकज बना। सवाल है, कुरान मजीद में सबसे पहला हुक्म क्या है? जवाब है, पढ़ो, इकरा। सबसे पहला हुक्म है जो इल्म की अहमियत को जाहिर करता है। सवाल है, जन्नत में दाखिले के लिए सबसे अहम शर्त क्या है? जवाब है, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना और नेक अमल करना। सवाल है, सबसे पहला मौजज़ा किस नबी ने दिखाया? जवाब है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से चीजों के नाम बताए। सवाल है, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किस शहर में काबा तामीर किया? जवाब है, मक्का मुकरमा में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने काबा तामीर किया। सवाल है, हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का इंतकाल किस साल में हुआ? जवाब है, हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का इंतकाल आमुल हज़न, गम का साल में हुआ। सवाल है, कौन सा नबी अपने कौम के लिए रो रो कर दुआ करते रहे? जवाब है, हजरत नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम के लिए 950 साल तक दुआ करते रहे। सवाल है, किस नबी को अबुल अंबिया कहा जाता है? जवाब है, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अबुल अंबिया कहा जाता है क्योंकि कई अंबिया उनकी नस्ल से हैं। सवाल है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने किस नबी के साथ मुलाकात की? जवाब है, हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम के साथ मुलाकात की और उनसे इल्म हासिल किया।
سوال ہے کون سا صحابی سب سے پہلے قرآن کی تلاوت کرتے تھے؟ جواب ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سب سے پہلے قرآن کی تلاوت کرتے تھے۔ سوال ہے سب سے پہلے کس نبی